وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله كتي عرض كينا تو خداي اگے میرے کان تے واپس کر چا کتی عرض کہنا تو خدائی اگے میرے کان تے واپس کر چا جنو آپ بنائی نبیان دا سلطان تے واپس کر جا جنو آپ بڑھائی نبیان دا سلطان تے واپس کر جا جنو آپ بڑھائی نبیان دا سلطان تے واپس کر جا اور تو حاکم سارے چل پوساں بس ایک واری میری جان تے واپس کر جا آنکھو جو سنا ایک ربائی دوسری ربائی عظیم سجن بیٹھے سننے والے ہائے کہ یوسف نے حضور نو اکساں وچ انوار نہ اولے کرنا جی جی کہ یوسف نے حضور نو اکساوچ انوار نا اولے کرنا اسی اپنا حسن ہی بھول بھل گئے کملی والے اسی اپنا حسن ہی بھول بھل گئے دیدار نا اولے کرنا اسی اپنا حسنیاں اسی اپنا حسن ہی بھول بھل گئے دیدار نا اولے کرنا اور تینو قسمے اپنیاں ہو رکھ دا حاکم پھر دیا تن رخ سار نیولے کرنا رخ سار نیولے کرنا تک کھڑ دن گل پھر دو سوچو میں آپ سب نے مخاطب نہیں ہونا چاہنا چونکہ عظیم دوست بیٹھے ہو اور لفظہ بھی قدر جانا نالے دوست بیٹھے ہو جیسے کہ میرا بیٹا ہے حسنین شفقت مولا عزت دیوے او دے بابے تے میں بڑیاں محفلہ کٹھے پڑھے پاکستان گیا نام محفلہ کٹھے پڑھے او دا ہی درد روندہ کھڑا کہ میرا بابا ہویا تے میں دے کٹھے پڑھ دا تے میری دعا اللہ دی قبر تے کروڑا رحمتہ فرماوے عظیم سجن بیٹھے ہو اور جس طریقے اس بیٹے نو بڑی عظمت نل سماعت فرمائے
अगर आप तवज्जो फरमाएं तो मैं भी राजी जाऊंगा। हसनैन दा नाना तुहाडा ही वारिस मेरा ही वारिस जी भैया। मैं सरेकी दा पहला बंद दो भैया पढ़ गया। सरेकी दा पहला बंद समाज फरमो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। लफ्ज़ यूसुफ दा माने बड़ा सोहना, मगर सोहना यूसुफ अलैहिस्सलाम मेरे महबूब नु वेखण आया किथे? बोलो तो सही। मैं सरेकी दी पहला बंद पढ़ना चाहना। तक खड़द तक खड़द कुल फिरदौस विच तक खड़द कुल फिरदौस विच जड़ा माही कन जहता खड़द देख करे ताउस तोर भुला खड़का टूह गए हैं तूर उते इता जलवा जग चमका खड़दे पर सकती आमर अकसार च इक यूसुफ देखण आखड़दे पर जख्तू आ मेरे अकसार च इक यूसुफ देखण आखड़दे इक यूसुफ देखण आखड़दे कहता फिर फलका दा चल कहता फिर फलका दा चल अरशद चल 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 कहदा फिर फलका दा चल अरशां ते चल तक के नबी कहे हर कोई सहबे हुसन कहदा फिर फलका दा चल कहदा फिर फलका दा चल अरशां ते चल कहदा फिर फलका दा चल असुरा दुशब असुरा दुशब उफरना या रब जिब्रील रख तैया ते लब एक मोती है मेरे दिल की हसरत में पढ़ना चाहना। अगर मेरे अजमत नाल सुन सो मैं राजी वैसा जितना अजीम बैठे हो जी किबला मैं पढ़ना चाहना। तक मिस्री शाह के न आन दे हाथ तक मिस्री शाह के न आन दे हाथ गप उगली ते रत केर खड़े अख टेक ते खड़ गई यूसुफ दी लज पालक सा जुटी देर जिब्राइल भी आके सौक दे विच मेरे लिखा है जिब्राइल भी आके सौक दे विच बहु तेर चुमे हन पेर खड़े जग छुक दे उस्तर काबे दे इंदो काबा ही रुख फेर कहता फिरे जी जी कहता फिरे फलका दा चल अरशां ते चल हेलो चो सुभान अल्लाह तो मिला दे
एक बंद मैं याद आ गया जी हुजूर दे सच्चे गुलाम बैठे हां कहियां न पूछे काबे तू बाबा जी मेरे आका दी आमद ते काबा ही खुश थे एक दिन इतरा दी झुमदा ही है ते झुकदा ही है ते नबी दे दादे काबे को सवाल की ते काबा खैर ता है अज झुमदा ही पई ते झुकदा पई काबे जवाब दीता है जी किबला तेरी नजर मेरे वाल कहियां न पूछे काबे तू मुख्तार मुहाबा अमदा पे खुशहाल महले झुमदा पे क्या सहारा दा पाबा अमदा पे काबे पाक जवाब दीते दिलदार मुशाबा अमदा पे मैं क्यों ना या मर वजद करा काबे का काबा अमदा पे कहता फिरे फलका तो चल अरशद चल इहदे कहता फिरे फलका तो चल हाय अक्षात वचे शेर इस कलाम दा बहुत कीमती शेर पढ़ना चाहता हूँ अक्षात वचे उपन मुख तकी आखल पे अल्लाह पिया कवे यार नु अल्लाह पिया कवे यार नु अज तै तू नहीं इनकारी तू सज दिए सर चुक ले जिदा जिदा सीना चढ़ता तेरा अख चो सुभान अल्लाह हुजूर दे सच्चे नौकर बैठे ते वली दी मजार ते बैठे जिदा दिल हुजूर दे जिक्र ना ठड़दा पे अख चो सुभान अल्लाह हाय अल्लाह पिया कवे यार नो अज तै तू नहीं इनकारी तू सज दियो सर झुक ले जा बख्शी उम्मत सारू जा बख्शी उम्मत सारू तू सज दियो सर झुक ले जो शेर पढ़ता पिया मेरा दिल आज जरूर आखो सुभान अल्लाह हाँ जी भैया पढ़ना चाहना अज मिजान ते आप खलो अज मिजान ते आप खलो जा कहदा या Yeah.
कर सोनिया पल्ला है न रखिया भाई तू सजद सर चुकना जा बख्शी हो मत सारी तू सजद सर चुकना तू सजद सर चुकना एक मैं नहीं पल समाना है एक मैं नहीं पल कुर्बान समाना है जो रब तो आलम का महबूब लगाना है एक मैं नहीं पल समाना आओ तेरे सहारा पर फैलाए हुए दाम आए तेरे सहारा पर फैलाए हुए दाम है नस्ल करीम की लजपाल खराना है नस्ल करीम की लजपाल खराना है एक मैं नहीं पल कुर्बान समाना जिसने खुद पार लगाना कल पल से हमें जिसने खुद पार लगाना है सहारा का वो बाबा हसनैन का नाना है सहारा का वो बाबा है हसनैन का नाना है सहारा का वो बाबा है हसनैन का नाना है अज खुश खुद खुदा है सोना जो आ गया हुक्म तो खालिद भी का हुआ दो बजे बहुत पहले मैंने छोड़ देना दो कलाम मैंने पेश करके इंशाल्लाह मैं आप सबसे इजाजत लूंगा एक मरतबा कह छोड़ो सुभान अल्लाह हाय आज खुश खुद खुदा है सोना जो आ गया आज खुश खुद खुदा है सोहरा जो आ गया है जिबरी छंद लाए जिबरी छंद लाए जिबरी छंद लाए सोहरा जो आ गया आज खुश खुद खुदा है सोहरा जो आ गया है आज छो लिया मनादी रब का सजन है आया आज छो लिया मनादी रब का सजन है आया हुआ क्या सहरे आमना तचन है आया आमना तचन है आया चेहरा इवत है सोहरा जो आ गया चेहरा इवत है सोहरा जो आ गया अज
خوش خط خدا ہے سونا جو آ گیا ہے کہہ دو سبحان اللہ ہائے علی دے لال ہیں نبی دی آل ہیں علی دے لال ہیں نبی دی آل ہیں حسن حسین سونے بے مثال ہوں علی دے